अस्सलामुअलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। असल में 9 मई की आड़ में जिस तरह इमरान खान को फंसाने की कोशिश की गई, हम 9 मई के वाक़या की तभी मजम्मत करेंगे जब फौज का सरबराह आकर इमरान खान को रेंजर्स के हाथों गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार करने की मजम्मत करेगा। वरना भाड़ में जाए तुम्हारा एक कोर कमांडर हाउस, जब एक जिंदा बंदे की अहमियत नहीं है और इन दीवारों की ज़्यादा अहमियत है जिन पर तुम लोगों ने 75 सालों से कब्जा किया हुआ है। इस टाइम पर कंपनी को ये मालूम हो चुका है कि तमाम सर्वे जो हैं वो करवाए गए हैं और इनको ये भी समझ आ चुकी है कि जो सर्वेस इस टाइम पर हो रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ ये शो किया जा रहा है कि इमरान खान जो हैं उनको 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिलेगी। लेकिन दूसरी तरफ जो सर्वे आ रहे हैं जिन्होंने इनकी होश उड़ा दी है कि घर में बैठी खवातीन जो हैं उनसे तो कुछ सर्वे ही नहीं किया गया और पाकिस्तान की निस्फ से ज़्यादा आबादी जो है वो खवातीन पर मुश्तमिल है और खवातीन आजकल सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा एक्टिव हैं। इसीलिए नई गेम जो है उससे ये लोग परेशान हो रहे हैं और वो यही है कि इमरान खान को इंशाल्लाह 2/3 अक्सरियत जो है वो मिलने जा रही है। इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 2 औरतों को नंगा किया गया और पूरे इंडिया में कोहराम मच गया। हमारे मुल्क में यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर ने 5,000 लड़कियों को नंगा किया, ज्यादती की वीडियोस बनाई, ब्लैकमेल किया। लेकिन सिर्फ चंद ट्वीट्स के अलावा आपने देखा कि कोई मंजर आम पर आया? किसने इस चीज़ को कंडेम किया? सारी की सारी गवर्नमेंट जो है और पीटीएम और इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को नंगा करने पर जो है वो इस टाइम पर गौर व फिक्र कर रही है। पाकिस्तान में औरतों के साथ क्या हो रहा है उनको इस बारे में कोई भी दिलचस्पी नहीं। किसी भी कीमत पर हमने इमरान खान को जो है वो सफ़ाई हस्ती से मिटाना है। इमरान खान के खिलाफ बनाए गए आज तक केसेस में सबसे ज़्यादा मुज़हका हेज़ केस जो है वो यही है। इल्ज़ाम ये आयद किया जा रहा है कि इमरान खान ने तफ्तीश के दौरान जीआईटी मेंबरान की तरफ से उंगली के इशारे से उनको धमकी दी कि तुम लोग सारे सुन लो, तुम लोगों ने आधी रात जो मेरे घर पर छापा मारा था, मैं इस बात को भूल सकता हूँ, लेकिन मेरी ज़ात और मेरे घर पर तुम लोगों ने जो कुछ भी किया है मैं उसके लिए तुम लोगों को कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। क्योंकि मामला मेरी ज़ात का नहीं बल्कि ये मामला मेरी कौम और कौम के मुस्तकबिल का है। मैं अपने आप पर होने वाले जुल्म को माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन जो कुछ तुम लोगों ने 9 मई के हवाले से कौम के साथ किया है मैं वो किसी भी कीमत पर माफ़ नहीं करूँगा। जीआईटी में इंटेलिजेंस अफसर ने इमरान खान से यहाँ तक कह दिया कि सर आपके बयान से अदारे को बहुत नुकसान पहुँचा है। तो मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों, आपको ये सुनकर खुशी होगी। इमरान खान ने आगे से कहा कि मेरे बयान से आपके इदारे को नुकसान नहीं पहुँचा बल्कि आपके खुद के अहकामात और इक़दामात की वजह से इदारे को जो है वो नुकसान पहुँचा है। और दूसरी तरफ आप देख लीजिए कि जो भी पीटीआई में फसली बटेरे थे वो किस तरह दाना चुगने के लिए उड़ गए और इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। लेकिन हम दाद देते हैं अली मोहम्मद खान को जो इतने दिन जेल में रहा। और जो लोग ये कहते हैं कि हमारी ये मजबूरी थी, हमारी वो मजबूरी थी, मजबूरियां सिर्फ मजबूरों के लिए होती हैं। जो दिल से किसी के साथ सच्चे होते हैं वो किसी को नहीं छोड़ते। तो मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों, इस मुश्किल की घड़ी में हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मुजम्मिल असलम और साबिक रहनुमा असद उमर ने बर वक्त पर रिस्पॉन्स देकर मुबशर ज़ैदी की जियो को दिए गए इंटरव्यू में जो उसने इल्ज़ाम लगाए थे, उन्होंने मुबशर ज़ैदी को लॉन्च करने से पहले ही जो है उसके मुंह पर तमाचा जो है वो रसीद कर दिया। इसी में सोशल मीडिया का किरदार बहुत ज़्यादा अहम है और कंपनी जो है वो इस बात से भी शबीर ज़ैदी से परेशान है कि पीटीआई की तरफ से जो है तुमने ये क्यों कहा कि कंपनी जो है यानी कि आसिम मुनीर जो है वो माशी तब्दीली जो है उसको बुरा नहीं समझता। कंपनी जो है वो ये नहीं चाहती कि किसी भी कीमत पर इमरान खान वापस आए, लेकिन पाकिस्तान में मईशत तबाह हो रही है। इस बात से आसिम मुनीर को कोई भी दुख नहीं।
اسی وجہ سے کمپنی جو ہے وہ شبیر زیدی سے کافی زیادہ پریشان ہے۔ کمپنی کو شبیر زیدی کا یہ بیان پسند نہیں آیا جب اس نے کہا کہ فوج سمگلنگ اور ٹیکس چوری کا خاتمہ نہیں چاہتی۔ اب انہوں نے اسے دھمکی دی ہے کہ وہ عمران خان پر حملہ کرنے کا پھر سے نیا فیصلہ کریں، لیکن انشاءاللہ پاکستانی عوام جو ہے ان کے ہر بیانیوں کو مات دے گی، کیونکہ لوگ حقیقت جان چکے ہیں۔ اور دوسری طرف عمران خان کی گرفتاری جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریٹائرمنٹ کے بعد ہی ہوگی، کیونکہ ریاست سمجھتی ہے کہ اگر عمران خان کو اب گرفتار کیا گیا تو ان کو ریلیف مل جائے گا۔ حکومت کو چیف جسٹس پر کوئی ٹرسٹ نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم جو ہے وہ اسی لیے قاضی فائز عیسیٰ کو لانا چاہتی ہے، اور عمران خان جو ہے انہوں نے اب اس بات سے بھی پردہ اٹھا دیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ فائز عیسیٰ کو نہیں جانتے۔ فائز عیسیٰ کو لانے کے لیے باجوہ نے ریکمنڈیشن ہمیں دی تھی۔ تو محب وطن پاکستانیوں، باجوہ تو یہ ساری گیم سیٹ کر چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آگے اس نے عمران خان کے ساتھ کیا کرنا ہے، اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ اس کیس کو میں نے کب اور کس وقت تک لٹکا کر رکھنا ہے۔ اسی لیے تو اب یہ انتظار کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو ختم کیا جائے گا، لیکن جب بندیار کا جو ٹنڈور ہے وہ ختم ہو جائے گا، اس کا ٹنڈورا جو ہے وہ تو آپ کو پتا ہے کہ بندیار ڈٹ کر کھڑا ہے۔ یہ صرف ایک بیانیہ ہے، اس بندے نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ وہ اپنے آپ کو ایک اچھا بچہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ادھر عوام کو بھی لولی پاپ دی ہوئی ہے، ادھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی لولی پاپ دی ہوئی ہے، ادھر عمران خان کو بھی لولی پاپ دی ہوئی ہے کہ ہم نے تمہارے خلاف کچھ نہیں کرنا۔ یہ سارے اصل میں حقیقت میں ایک ہیں۔ جب بندیال جائے گا اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ عمران خان کے پڑھچے اڑا کر رکھ دے گا، لیکن انشاءاللہ ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ کی ذات جو ہے وہ سب سے بڑی ہے۔ سب سے بڑا فیصلہ جو ہے وہ اللہ ہی کرے گا۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان کی تحریک انصاف کو جب ٹانگا پارٹی کہہ کر بلایا جاتا تھا تو اس ٹائم پر بھی عمر سرفراز چیمہ جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے، اور آج بھی وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ وفاداری جو ہے وہ ان لوگوں سے ہی آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو شاہنامہ میں عمران خان نے ان کو رگڑ کر رکھ دیا ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے، اگر مجھ پر فرد جرم عائد ہوتی ہے تو 75 سالوں سے جو تحائف لیے جا رہے ہیں اس کے بارے میں چپ نہیں رہوں گا۔ عمران خان ہر روز آ کر اپنا موقف جو ہے وہ عوام کو بتا رہے ہیں۔ کمپنی کی یہی کوشش ہے کہ عمران خان کو اب ہم جیل میں نہیں بھیجیں گے۔ یہ بندیال جب ہٹے گا تو اس کے بعد فائز عیسیٰ ہمارا بندہ آئے گا۔ اور دوسری طرف نگران وزیر اعظم کے حوالے سے پی ڈی ایم اور عاصم منیر کے خلاف ایک نئی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ عاصم منیر نے سیدھا سیدھا کہا ہے کہ ہم نے عمران خان کو ہٹا کر تم لوگوں کو لائے تھے، تم لوگ نے ملک کو تباہ کیا، ہمارے امیج کو تباہ کیا، اور اب تم لوگ یہ چاہ رہے ہو کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ پی ڈی ایم کی مرضی کا آئے گا۔ ایسا سرکار نہیں ہوگا۔ اسی لیے تو انہوں نے اسحاق ڈار جو ہے اس کو بھی شٹ اپ کال دی ہے، اور اب آپ نے دیکھا ہے کہ اسحاق ڈار جو ہے اس کو بھی بخار 102 پر آ کر جو ہے وہ نیچے اتر چکا ہے، اور عاصم منیر جو ہے وہ اپنا بندہ لائے گا۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ملک میں بڑے بڑے کام ہونے جا رہے ہیں۔ یہ جو آپ کو فی الحال خاموشی نظر آ رہی ہے، اس کے پیچھے بہت بڑا طوفان ہے۔ نگران وزیر اعظم عاصم منیر کا بندہ ہے۔ یہ جو پی ڈی ایم چھلانگیں لگا رہی ہے، نون لیگ لگا رہی ہے، زرداری لگا رہا ہے، ان لوگوں کے ہاتھوں میں کچھ نہیں آئے گا۔ یہ محض کٹ پتلیاں تھی عمران خان کو گرانے کے لیے، اس سے بڑھ کر ان لوگوں کی کوئی بھی اوقات نہیں۔